अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान क्या है, हम रोज़ा क्यों रखते हैं, आज की वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी, अपने अज़ीज़ दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को लाजमी क्लिक करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। रमज़ान अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। ये हिजरी तक़वीम का 9वां महीना जो शाबान के बाद आता है। हम मुसलमानों के नज़दीक ये महीना दीगर हिजरी महीनों के बनिस्बत बहुत ख़ुसूसियत और मकाम व मर्तबा वाला समझा जाता है। इस महीने में इस्लाम का एक अहम रुकन रोज़ा रखा जाता है। रोज़े के दिनों में फ़जर से लेकर ग़ुरूब आफ्ताब तक खाना पीना बिल्कुल मना होता है। रमज़ान नाम ये सिर्फ़ इस्लाम की ईजाद नहीं बल्कि ये नाम ज़माने जाहिलियत में मौजूद था और महीने के ही नाम के तौर पर इस्तेमाल होता था। ज़माने जाहिलियत में लोग महीनों के नाम इनके वक़ू और इनके नौइयत की वजह से रखते थे। जैसे ज़ुल्हज का नाम चूँकि इस महीने में हज का मौसम होता था इसलिए ज़ुल्हज नाम रखा गया। इसी तरह रबीउल अव्वल चूँकि नाम रखते वक्त ये महीना रबी के मौसम में था, इस तरह दीगर महीनों के भी वजह से तस्मीया है। बहरहाल रमज़ान की वजह तस्मीया रमज़ान ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। इसके मानी शदीद गर्मी के आते हैं। जब इसका नाम रखा गया था इस वक्त सख्त गर्मी का मौसम था, इसलिए इसका नाम ही रमज़ान रखा दिया गया था और ये नाम इस महीने के एतबार से मुसलमानों के लिए बहुत मुनासिब है चूँकि रोज़ेदार का पेट भूख और प्यास की शिद्दत से भरा होता है। रमज़ान के महीने का आगाज़ 29 शाबान को चाँद देखने के बाद और चाँद नज़र ना आने की सूरत में 30 शाबान के बाद होता है। अगला दिन पहला रमज़ान होता है। फिर इसी तरह चाँद देखने पर 29 या ना देखे जाने की सूरत में 30 दिन पर मुकम्मल होता है। रमज़ान के ख़त्म होने के बाद हम मुसलमान ईद उल फ़ितर मनाते हैं। रमज़ान के महीने का मुसलमानों के नज़दीक एक ख़ास तारीख़ी मकाम व मर्तबा है। कुरान मजीद लोहे महफूज से आसमानी दुनिया पर इसी महीने की शब कदर में नाजिल हुआ था। फिर इसके बाद मुख्तलिफ़ औक़ात में थोड़ा थोड़ा वही की शक्ल में आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होता रहा। इसका आगाज़ गारे हिरा में हुआ जहाँ फ़रिश्ता जिब्राईल इन के पास कुरान की पहली वही लेकर आया और इनसे कहा इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, और ये कुरान की नाजिल होने वाली पहली आयत थी। कुरान पहली मरतबा रमज़ान के महीने की शब कदर में लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर मुकम्मल नाजिल कर दिया गया और इसे आसमान दुनिया की बैतुल हज़ा में रख दिया गया। फिर जिब्राईल वहाँ से उम्राओ नवाही और कुरान अहकामात को थोड़ा थोड़ा बशकल वही नाजिल करते रहे और 23 साल की मुद्दत में मुकम्मल नाजिल हो गया। दीन इस्लाम में रमज़ान के महीने की फ़जीलत व अहमियत से मुताल्लिक़ बहुत सी कुरानी आयात और अहादीस हैं। चूँकि इस महीने में इस्लाम का एक रुकन रोज़ा रखा जाता है जो इस्लाम में इंतहाई अजर व सवाब का काम है। इसके अलावा इस महीने की फ़जीलत में जन्नत के दरवाज़ों का खोल दिया जाना, जहन्नुम के दरवाज़ों का बंद कर दिया जाना और सरकश शयातीन को कैद करना वगैरह। मुसलमान इस महीने में ख़ास तौर से गुनाहों से बचते हैं और नेकी और खैरात के काम करते हैं। इन इबादत और अतात के ज़रिए अल्लाह की कुर्बत, जन्नत की तलब और जहन्नुम से दूरी का महीना है। इस महीने की पहली रात में शयातीन और सरकश जिन्नातों को कैद कर लिया जाता है, जहन्नुम के दरवाज़ों को बंद कर दिया जाता है, इसका एक भी दरवाज़ा नहीं खुला रहता। इस तरह जन्नत के सारे दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, इसका भी दरवाज़ा कोई बंद नहीं रहता। एक मनादी आवाज़ लगाता है, ए खैर के तलबगारों मुतवज्जा हो जाओ और ए शर के ख़रीदारों इज्तनाब करो। अल्लाह की तरफ से जहन्नुम से आज़ादी का परवाना है और ये अमल हर रात होता है। रमज़ान के महीने में अल्लाह ने हर मुसलमान बालिग़ पर रोज़े को फ़र्ज़ किया है। इसे गुनाहों से मग़फ़िरत, सवाब व रज़ा, दुआओं की कबूलियत और अल्लाह से तक़र्रुब का महीना करार दिया है। रमज़ान के महीने में कुरान नाजिल किया गया जो लोगों के लिए हिदायत और फ़ुरक़ान की दलील है। अल्लाह पाक कुरान में फ़रमाते हैं, जो शख्स इस माह को
پائے وہ اس میں روزہ رکھے، اور جو بیمار یا مسافر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں قضا کرے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، وہ تمہارے ساتھ تنگی نہیں چاہتا۔ مدت کو مکمل کرو، اللہ کی ہدایت کے مطابق اللہ کی بڑائی بیان کرو تاکہ تم شکر گزار بن سکو۔ اور جب میرے بندے مجھے پکارتے ہیں تو میں قریب ہوتا ہوں اور پکارنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں۔ تو انہیں بھی چاہیے کہ وہ میرے احکامات کو قبول کریں، مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ صحیح راہ پر چل سکیں۔ قرآن مجید رمضان کے مہینے میں سال کی ایک عظیم رات شب قدر میں نازل ہوا۔ اس رات کو 1000 مہینوں سے بہتر قرار دیا گیا۔ قرآن میں ہے اِنَّا أَنزَلْنَا فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ۔ ترجمہ: ہم نے اس کتاب کو شب قدر میں نازل کیا۔ سورہ دخان میں ہے ہم نے اس کو ایک مبارک رات میں نازل کیا، ہم ڈرانے والے ہیں۔ رمضان کا مہینہ مسلمانوں میں جود و سخا اور احسان و کرم کا مہینہ ہے۔ مسلمان اس میں قرآن کی خوب تلاوت اور کثرت سے صدقات و خیرات کرتے ہیں۔ یہ صبر کا مہینہ بھی کہا جاتا ہے، چونکہ اس میں عبادت کے ساتھ ساتھ روزے میں صبر کا مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ مسلمان اپنی خواہشات اور شہوات کو قابو کر کے خدا کے اس فریضے پر صبر کرتے ہیں۔ صبر کا بدلہ جنت سمجھا جاتا ہے۔ اللہ کا ارشاد ہے، کہہ دیجئے میرے مومن بندو اپنے رب سے تقویٰ کرو۔ جو لوگ اس دنیا میں بھلائی کے لیے ان کے لیے بھلائی ہوگی۔ اللہ کی زمین بہت وسیع ہے اور بلا شبہ صبر کرنے والوں کو ان کا بدلہ بلا حساب پورا دیا جائے گا۔ مسلمانوں پر پہلی مرتبہ سن 2 ہجری 624 کو روزہ فرض کیا گیا۔ مسلمان روزے کو صرف رسمی عبادت نہیں سمجھتے بلکہ اسے اللہ سے تقویٰ کا ایک بڑا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ زمانہ جاہلیت میں مکہ میں قحط سالی سے بچنے اور گناہوں سے کفارے کے لیے 10ویں محرم کو روزہ رکھا۔ اس میں سے ایک الیاد دان پال گورڈن چانڈلر ہیں، لیکن بعض دوسرے علماء اس موقف کی مخالفت کرتے ہیں۔ اسی طرح روزے کے حوالے سے حضرت علی بیان کرتے ہیں، حضرت علی کچھ لوگوں کی اصلاح کر رہے تھے کہ ایک شخص اٹھا اور سوال کیا، یا علی روزہ ہم کیوں رکھتے ہیں؟ روزہ کیا ہے؟ تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، انسان کے وجود کے 2 رخ ہوتے ہیں، ایک انسان کا جسم اور دوسرا انسان کی روح۔ انسان مسلسل اپنی جسم کی خواہشات کو پورا کرنے میں مصروف رہتا ہے اور اپنی روح کی توانائی کی فکر نہیں کرتا۔ تب ہی اللہ نے ایک مہینہ ایسا رکھا جس میں انسان سورج طلوع ہونے سے پہلے سے لے کر سورج غروب ہونے تک اپنی جسمانی خواہشات پر قابو پا لے، تاکہ اس کو یہ احساس ہو کہ اسے کوئی دیکھ رہا ہے، اس کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو کہ جس تکبر سے وہ پورا سال کھانا کھاتا رہتا ہے، اگر یہ نعمتیں ختم ہو جائیں تو اس کا کیا حال ہوگا۔ اس کے اندر یہ احساس پیدا ہو کہ اس زمین پہ جو لذیذ کھانے نہیں کھاتے، جو پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھاتے، وہ کس طرح سے زندگی گزارتے ہیں۔ اللہ نے جسم کی بیماریوں کو روکنے کے لیے اور روح کی توانائی کے لیے انسانوں پر روزہ فرض کر دیا، لیکن اے شخص، یاد رکھنا، صرف بھوکا رہنا روزہ نہیں، آنکھوں کا بھی روزہ ہے، کانوں کا بھی روزہ ہے، زبان کا بھی روزہ ہے، ہاتھوں کا بھی روزہ ہے، قدموں کا بھی روزہ ہے۔ اس نے کہا، یا علی وہ کیسے؟ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، صرف بھوک پر قابو پانا روزہ نہیں، خواہشات پر قابو پانا روزہ ہے۔ اگر کسی انسان کو آنکھوں سے گناہ کرنے کی عادت ہو گئی ہے، آنکھوں سے ایسے مناظر دیکھتا ہے جو اللہ کو ناپسند ہیں، تو وہ اپنے آپ کو اس سے روکے۔ اگر کوئی انسان کانوں سے ایسی باتیں سنتا ہے تو وہ انسان اپنے آپ کو اس سے بھی روک لے۔ اگر کوئی انسان زبان سے اللہ کی کسی مخلوق کا دل دکھاتا ہے، تکلیف دیتا ہے، تو انسان اس سے بھی روکے۔ اگر انسان ہاتھوں سے، قدموں سے کسی پر ظلم کرتا ہے تو وہ انسان خود کو اس سے بھی روکے۔ اے شخص، حقیقت تو یہ ہے کہ اپنے نفس کو اپنی خواہشات سے اللہ کے لیے روکنے کو روزہ کہتے ہیں۔ تو یہ روزے کی فضیلت ہے، یہ روزے کی حقیقت ہے جو میں نے آج آپ کو بتائی۔ میری ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔
اور اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔